हेलो एंड वेलकम टू ब्रेन चाइल्ड रिएक्शंस। आज हम लोग रिएक्ट करने वाले हैं व्हेन वाइल्ड एनिमल बिकम्स फ्रेंड। इट इज़ अ व्लॉग फ्रॉम अजलान शाह। अजलान शाह का ओरिजिनल लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा। दिस इज़ द फर्स्ट टाइम हम लोग उनके कोई वीडियो पे रिएक्ट कर रहे हैं, तो कोई आइडिया नहीं है कैसा होगा। और ये वीडियो हमारे एक बहुत ही स्पेशल सब्सक्राइबर ने सजेस्ट किया हुआ है और हमें भी ये कॉन्सेप्ट बहुत इंटरेस्टिंग लगा, तो वी आर वेरी एक्साइटेड टू सी। Let's check it out. Hello. Lion. Lion is like a lion. Lion. अस्सलाम वालेकुम खवातीन हज़रात, मेरा नाम है अजलान शाह। आज के ब्लॉग में खास बात यह है कि आज मैं आप सबको बताऊंगा कि प्योर मीनिंग ऑफ फ्रेंडशिप, प्योर मीनिंग ऑफ लव कहते हैं किस चीज़ को है। वैसे इस वीडियो के स्टार्ट में आप सबको अंदाजा तो हो गया होगा कि ब्लॉग किस चीज़ के बारे में, लेकिन फिर भी इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा और अपनी कीमती राय का इजहार ज़रूर दीजिएगा। बचपन से था क्या इनके पास? आप सो गाइस, ये सिम्बा भाई पीछे बैठे हैं और मैं कार में के साथ, और सिम्बा को राइड देने के लिए निकले हैं। इनको घुमाते हैं, हम इसको घर भी लेके जाएंगे अभी। और सिम्बा बाहर के नजारे एंजॉय कर रहे हैं। लेट्स सी आगे क्या नजर आते हैं फिर आपको। थोड़ी देर बाद सिम्बा आगे की तरफ आया, अपना भारी सा हाथ मेरी टांग के ऊपर रखा और फिर एसी की हवा एंजॉय करने लगा। सब बाहर वालों ने देखा तो क्या डर गया। मैं इतना डर गया हूँ कि इस भाई की भी डर बोलना नहीं आ रहा। इसकी भी एक स्टोरी है और वो स्टोरी हसन बताएंगे। हसन क्या सीन है, मतलब ये बिल्कुल मासूम बच्चों की तरह, मतलब मैं इससे मिला हूँ और जिस तरीके से मुझे प्यार करता है और मतलब बिल्कुल बिल्ली नहीं होती, तो क्या स्टोरी है? बचपन से तुम फार्म आते जाते रहते हो, तुम्हें पता है सारी चीजें। एक्चुअली इसके पेरेंट्स मेरे पास थे, जैसे तुमने इसके देखे थे। बिल्कुल बाप इसका, बिल्कुल जब वो पहली ब्रीड होती है लायंस वगैरह की, तो काफी कैल्शियम की डेफिशिएंसी वगैरह होती है इनमें, स्टार गेजिंग डिजीज हो जाती है इनमें जो पहली ब्रीड होती है ना, तो इस वजह से काफी इशू आ जाते हैं फर्स्ट टाइम ब्रीडिंग पे, जो पैर तो काफी प्रॉब्लम होती है उसमें। तो इस वजह से जब वो ये ब्रीड हुए थे, दो बच्चे हुए थे, तो पैदा होते इसका जो मदर थी उसको फीड नहीं करा पा रही थी दोनों बच्चों को, तो वो बच्चा जो दूसरा था वो काफी वीक था, तो वो फॉरन ही एक्सपायर हो गया था बच्चा। अरे और सिम्बा मुझे प्यार करते हुए सिम्बा वैसे तो मुझे शो ऑफ का ऐसा कोई खास शौक नहीं है, लेकिन दो सेकंड के लिए यहाँ पर मैं वीडियो पॉज करके जरूर बताऊंगा कि इसके मुंह में मेरा हाथ है और मुझे बिल्कुल भी डर नहीं लग रहा। खैर बैक टू द वीडियो। अमेजिंग। बस सिट बैठ जाओ। अच्छा तो सिम्बा ऐसे घूमते हैं और ऐसे एंजॉय करते हैं। हाँ दोस्तों, तो अब जैसे मैं आपको बता रहा था कि वो बच्चा जो दूसरा था वो एक्सपायर हो गया था। हाँ। और मदर इसको भी फीड नहीं करा पा रही थी, बिल्कुल मतलब डेढ़ हफ्ते का बच्चा था। सही। तो फिर रॉयल कैनिन एक दूध आते हैं जो है। मतलब डॉग्स वगैरह में भी काफ़ी मशहूर होता है। सही। तो फिर मैं इसको अपने फार्म से अपने घर ले आया था बच्चे को। सही। सारी चीज़ें वाइल्ड लाइफ में इन्फॉर्म करने के बाद, सिंध वाइल्ड लाइफ डिपार्टमेंट है उसके अंदर इन्फॉर्म करने के बाद सारी चीज़ें मैं प्रॉपर लाइसेंसिंग करके और वो उनको सिचुएशन सारी बता के उन्होंने मुझे सजेस्ट किया कि आप इसको रेज कर सकते हैं बच्चे को। तो ये जाहिर सी बात है डेढ़ हफ्ते तक का था, बहुत ही छोटा बच्चा था। उसकी भी मैं आपको पिक्चर्स प्रोवाइड कर दूंगा, बल्कि आपने तो देखा। मैं लगा रहा हूँ साथ में पिक्चर्स, लग रही है वो मैं आपको भेजी हुई थी सारी, आपने देखी हुई। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो ये फीडर से दूध पीता था, मेरे साथ सोता था मेरे बेडरूम में, तो माशाल्लाह से अब काफ़ी ये ह्यूज हो गया है। घर में खुला घूमता है, मेरे फैमिली मेंबर्स के साथ, मेरे भाई के साथ, मेरी अम्मी के साथ, सबके साथ खुला घूमता है। और इवन के मुझसे ज़्यादा अटैच मेरी अम्मी से है ये। ओ हाँ, अम्मी की तो फौरन बात सुनता है ये। अच्छा जी बिल्कुल। तो अब जैसे ये फिर अब आहिस्ता आहिस्ता बड़ा होने लगा, 5-6 मंथ तक तो मैंने इसको अपने घर पे रखा अपने, बिल्कुल। अब जाहिर सी बात है फिर दूसरों को खतरा हो सकता है। बिल्कुल। और इसके लिए भी एक नेचुरल हैबिटेट की जरूरत होती है। बिल्कुल। तो फिर मैंने अपना मेरा फार्म है, तो फिर मैंने इसको वहाँ शिफ्ट कर दिया था। वहाँ इसके लिए प्रॉपर बड़ी जगह है, किसी को भी विजिट करना है तो ओपन उनको है कि वो आके विजिट करें। अच्छा। और अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा पूरे पाकिस्तान में इतना टेम शेर किसी के पास नहीं है। इसमें खैर कोई शक नहीं है,
جس طریقے سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ میں ایک شیر کے برابر بیٹھا ہوں اور جس طریقے سے یہ مجھے پپیاں شپیاں دے رہے ہیں تو یوزلی نہیں دیکھا ہوگا پاکستان میں. باہر باہر آپ ڈیفینیٹلی آپ نے بہت ساری ڈاکیومنٹریز دیکھی ہوں گی یوٹیوب پہ, نیشنل جیوگرافی پہ, کس طریقے سے شیر گریٹ کر رہا ہوتا ہے اپنے جو مالک کو, اور پاکستان میں پہلی دفعہ ہے جو ابھی دیکھ رہے ہیں. سمبا نے پیار بھرا ہاتھ میری ٹانگ کے اوپر رکھا تھا اور اپنا منہ حسن کی طرف کیا ہوا تھا, اور جس طریقے سے حسن اس کو پپیاں کر رہا تھا اس سے صاف ظاہر ہو رہا تھا کہ موگلی اور بگیرہ کی بھی کیا دوستی ہوگی جو حسن اور سمبا کی اس وقت نظر آ رہی ہے. سمبا کو گھر لے جانے کے بعد اس کو تھوڑے سے پانی سے نہلانے کی کوشش کی, اس کا منہ دھلایا, اور پھر اس کے بعد جو اس کو مستی چڑھی وہ باپ خود دیکھ لیجیے. کیٹ فیملی سے ہی ہے نا, لائنز بھی, لیکن کیٹس بھی اتنا پیار سے نہیں رہتی ہیں کسی کے ساتھ. رکنا چپکتی بھی نہیں ہے. کچھ کیٹس ہوتا ہے نا. اچھا حمزہ مجھے ایک بات بتا, تم کیا سجیسٹ کرتے ہو کہ اس کو گھر پہ رکھنا چاہیے یا کیا ریکمینڈ کرتے ہو, یا فارم پہ ہی زیادہ بہتر ہے یا گھر پہ کھیلنے کے لیے لیا وہ ٹھیک ہے ورنہ فارم بہتر؟ میں تو کسی کو ریکمینڈ نہیں کروں گا کہ شیر گھر پہ پالے, کیونکہ لوگ دیکھا دیکھی لوگ شیر پالنا شروع کر دیتے ہیں, سمجھتے ہیں بہت آسان جانور ہے پالنا, لیکن بالکل ایسا نہیں ہے. لائنز جو ہیں ڈومیسٹک کیٹ نہیں ہیں, ان کو گھر میں رکھنا بالکل سوٹیبل نہیں ہے. یہ سمبا کا تو الگ سین ہے, جیسے آپ کو پتا ہے بچپن سے گھر میں پلا ہے, لیکن ابھی اس کو ہم نے فارم شفٹ کر دیا ہے, لیکن کبھی کبھار گھر لے کے آ جاتے ہیں کھیلنے کے لیے, کیونکہ بچپن میں کافی 6 مہینے سال گھر میں رہے تو اس لیے اس کو عادت ہے گھر وغیرہ کی, کافی فیملی ممبرس کو پہچانتا ہے تو اس وجہ سے ہم گھر بھی لے کے آ جاتے ہیں. لیکن میں کسی کو بھی ریکمینڈ نہیں کروں گا کہ شیر ایز اے پیٹ پالا جائے, کیونکہ بہت سارے لوگ ہوتے ہیں وہ شو آف کرنے کے لیے یا کول لگنے کے لیے رکھتے ہیں, لیکن بالکل یہ آپ کا پیٹ اینیمل بالکل نہیں ہے. کہا جاتا ہے کہ ایک جنگلی جانور اور انسان کبھی دوست نہیں بن سکتے. کہتے ہیں کہ وہ جانور کبھی نہ کبھی اپنا رنگ ضرور دکھائے گا. بچپن سے ہم نے جو شیروں کی کہانیاں سنی ہیں ان میں وہ کبھی کسی کا دوست نہیں ہوتا, ہمیشہ یہی سنا ہے کہ شیر آ گیا اور سب کو کھا گیا. لیکن کچھ چیزیں ہماری سوچ کے برعکس بھی ہوتی ہیں. ایسی ہی انوکھی دوستی ہے حسن, حمزہ اور سمبا کی, اور آج کا دن گزارنے کے بعد مجھے لگتا ہے کہ میری دوستی سمبا سے اور گہری ہو گئی ہے. ویڈیو کا فیڈ بیک کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا. خدا حافظ. گریٹ, یا ویری بیوٹیفل. مجھے لگا نہیں تھا لائن کو میں بیوٹیفل بولوں گا, بٹ یا وہ سین کیسا لگا, وہ پاز کیا تھا نا جس اس کا ہاتھ جوس کے اندر تھا لائن کے سمبا کے. امیزنگ یار, ویڈیو ایڈیٹنگ بھی کافی فنی تھا ایک ایک اسٹیج پہ, اینڈ اسٹوری بھی مزیدار تھی ٹوٹلی. اور بالکل صحیح بات, مطلب میسج بھی انہوں نے صحیح کیا کہ کول دکھنے کے لیے یا شو آف کرنے کے لیے سب نہیں کرنا چاہیے, کیونکہ بہت سارے لوگوں کی لائف ایٹ رسک ہو سکتی ہے, انکلوڈنگ دا اینیمل اٹ سیلف. سو اٹ کین بی ویری ڈینجرس. تو مجھے پتہ نہیں تھا لیکن ایسا کامن چیز ہے, یا پھر انڈیا میں تو میں نے آج تک کبھی کسی کو نہیں دیکھا ہے, ہمارے پہچان میں تو ڈیفینیٹلی نہیں ہے, اور ٹی وی پہ بھی نہیں دیکھا ہے میں نے انڈیا کے, مطلب انڈیا میں ایسا پیٹ پالا ہے ایسا. دبئی میں وہ سب مڈل ایسٹ کے دکھاتا ہے کہ ادھر ایسا ہو رہا ہے, یا پھر میں نے انڈیا میں شاید ٹائیگر کا دیکھا ہوا ہے. دیکھا ہے کیا؟ ہاں, بٹ لائن نہیں دیکھا تھا میں نے, تو ٹائیگر بھی نہیں دیکھا, تو میرے لیے بہت ہی اسپیشل ایکسپیرئنس تھا کہ ایسا دیکھنے ملا. یا اگین ان کا لنک, اوریجنل لنک ڈسکرپشن میں ہے, ان کو سبسکرائب کرو, کیونکہ کتنا بیوٹیفل اور کتنا پازیٹیو ویڈیو بھی تھا کہ اتنا پولز اپارٹ ہوتے ہیں وائلڈ اینیملس اور ہیومن بینگس, دونوں یوزولی ایک دوسرے کی جان لینے پہ یہ کرتے ہیں, اینڈ دے کوڈ بی فرینڈس and so good friends that they are kissing each other. تو دوستی تو ہر کسی میں پاسبل ہے اگر کرنا چاہیے. یہ بولنا چاہتی ہے کہ یہ ہم لوگ کے جو انڈیا پاکستان میں ٹینشنس نہیں ہونے چاہیے, اسپیشلی میڈیا کے لیے میسیج ہوگا ڈیفینیٹلی.
क्योंकि नॉर्मल लोग तो अच्छा ही बोल रहे हैं अभी, स्पेशली अभी जब सब कुछ शांत हो चुका है, इंडिया के तरफ से भी मुझे पॉजिटिव ही दिख रहा है जो नॉर्मल पर्सन के थ्रू, और पाकिस्तान के थ्रू ऑलरेडी हमें तो पर्सनली बहुत अच्छा देखने मिला, क्योंकि जब टेंशन्स हाई पे थे तब भी हमें पाकिस्तान के तरफ से टोटल सपोर्ट और लव मिला। लेकिन मीडिया, उनको ये चीज़ समझनी चाहिए कि, और हमेशा हमें फ्रेंडशिप्स को और पीस और लव को ज़्यादा सपोर्ट करना चाहिए रादर देन स्प्रेडिंग हेट्रेड। तो वेरी ब्यूटिफुल रिलेशनशिप बिटवीन दीज ह्यूमंस एंड सिम्बा। या सो, और आप लोग कमेंट्स में बताना अगर आपको और भी वीडियोस देखना है अरसलान शाह की तरफ से, क्योंकि उनका वीडियो भी बहुत अच्छा था। या और द वे ही वाज स्पीकिंग, इट वाज वेरी नाइस। मुझे ऐसा क्यों लग रहा है मैंने नेम को मैसअप कर दिया, अजलान था, मैंने अरसलान बोल दिया शायद से, अजलान शाह। तो उनको डेफिनेटली सपोर्ट करो, उनको सब्सक्राइब करो, और दैट्स इट। या वी विल सी यू नेक्स्ट टाइम। बाय बाय।